का सख्ती से पालन करें और कोरोना वायरस को हराने में मदद करें। जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट द्वारा जनहित में जारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। तहे दिल से खुशामदीद इस्तकबाल आप सभी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन का इस खास सीरीज के आज के शुमारे में, जिसका नाम है कोरोना वायरस से मुकाबला। कोरोना वायरस से हमारा मुकाबला, हमारी जंग जारी है और ये जंग तब तक जारी रखेंगे हम जब तक इससे हम मुकम्मल तौर पर आज़ादी ना पा लें। जी हाँ दोस्तों, इस शो के फॉर्मेट के हिसाब से जो है, आप बेशक जानते हैं शो का फॉर्मेट क्या है। यही है कि हम मुख्तलिफ महकमों के मुतल्लिकीन को, सरबराहां को दावत देते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर से बात करते हैं, डॉक्टर से बात करते हैं और वो बातचीत जो है आप तक पहुंचाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात हम आप तक पहुंचाए, जो कि बिल्कुल हमारा फ़र्ज़ अवलीन है। और इसी फ़र्ज़ के तहत हमने आज भी एक नहीं बल्कि 2 मेहमानान को दावत दी है। स्टूडियो में बिल्कुल मेरे साथ मौजूद है। हम इनको फ्रंट लाइन वॉरियर्स के नाम से जानते हैं, सोसाइटी की बैकबोन है और ख़ास तौर पर इस पेंडेमिक में इन्होंने जो किरदार अदा किया है वो काबिल सताइश है, काबिल तारीफ़ है। उसी काम को, उसी तारीफ को जो है हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। आप तक हम इनसे बात करेंगे, वो आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल मैं इंट्रोड्यूस करने वाली हूं आज के हमारे मेहमानान शख्सियात को। जी हाँ, हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में मोहतरम बशीर अहमद रथर साहब, जो कि सीनियर नर्सिंग एड है डिपार्टमेंट ऑफ इन्फेक्शन कंट्रोल स्कीम्स श्रीनगर से, और इनके बाईं जानिब तशरीफ फरमा है मोहतरमा शगुफ्ता बशीर साहिबा, जो कि स्टाफ नर्स है GMC श्रीनगर से। आप दोनों का तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। शुक्रिया। आगाज करेंगे मैम आपसे, जानना चाहेंगे आपसे, आप लोगों का जो रोल है, खास तौर पे नर्सेज का जो इस वक्त पे रोल है, बिल्कुल डॉक्टर्स के शाना बशाना आप काम कर रहे हैं, बल्कि हम ऐसा कहेंगे कि अपनी जान को खतरे में डालकर आप काम कर रहे हैं। जानना चाहेंगे क्या मोटिवेट करता है आपको जब आप हर दिन उठते हैं, काम पे जाते हैं, जबकि आपको पता है इस वक्त पे जो है कोविड चल रहा है, कैसे पेशेंट्स के साथ आपकी डीलिंग है, तो कैसे आप खुद को चार्ज करते हैं, कैसे मोटिवेट करते हैं? जी, पहले हम इस नर्सिंग फील्ड में जब आए हैं तो इस पैंडेमिक से पहले भी हमारा जो रोल होता है, हमारा जो दिमाग में जो हमारा ये हम कहेंगे जो हमारा मोटिवेशन होता है, वो ये होता है वर्क इज अ वर्शिप। हम इस फील्ड में आए हैं, हमें पता है हमें बीमार की जिम्मेदारी करनी है, हमें बीमार की खिदमत करनी है। तो यही एक चीज़ अदर देन दिस कोरोना वायरस, तो यही चीज़ हमारे दिमाग में होती है। वी आर डीलिंग विद सिक एनेबल्ड, हम कहेंगे एक लाचार इंसान से हमें डील करना है। तो यही चीज़ हमारे दिमाग में हमेशा, जब हम सुबह निकलते हैं, अपने जॉब के लिए निकलते हैं, तो हमारे दिमाग में होता है कि वी आर डीलिंग विद सिक एंड एनेबल्ड पर्सन। ये हमारा तो चाहे तो कोविड पेशेंट हो या फिर नॉन कोविड हो, आपके लिए दोनों हमारे लिए तो सेम है। लेकिन आजकल हमारा जो ज्यादा है, पैंडेमिक हो गया, ये डिजीज वर्ल्ड वाइड है, तो हमारा जो रोल है वो इस चीज़ की ओर ज़्यादा है कि हम अपने आप को और अपने पेशेंट्स को किस तरह सहूलियत पहुँचाएं। ये हमारा पहला मोटिवेशन होता है, जो हमें हर रोज़ जब हम उठते हैं, जब हम आते हैं, हमारे दिमाग में होता है कि हमें पेशेंट के साथ कैसे डील करना है। बिल्कुल। बशीर साहब, आपकी जानिब आते हैं, आपके डिपार्टमेंट की हम आगाज़ में बात करेंगे, चूंकि आप जो है इसी डिपार्टमेंट से, इन्फेक्शन कंट्रोल के डिपार्टमेंट से आपकी वाबस्तगी है। जानना चाहेंगे इस पेंडेमिक में आपके डिपार्टमेंट का क्या खास रोल बन रहा है? वालेकुम अस्सलाम। जनाब कश्मीर से करूँ? जी जी, आराम से। ये सात पेशेंट इन्फेक्शन कंट्रोल से ड्यूटी जिम्मेदारी इन्फेक्शन कंट्रोल ऑफिसर वनकस इन्फेक्शन कंट्रोल HOD डॉक्टर फोमदा साहब, माइक्रोबायोलॉजी HOD चेयरमैन MS फारूक अहमद जान साहब, डायरेक्टर स्कीम प्रोफेसर AG हंगर साहब। ये सात नान कुछ जाए मैसेज पेशेंट सस्पेक्शन कह कोरोना वायरस मं सस्पेक्शन या पॉजिटिव पेशेंट करान कॉल, ओतुत गन एजुकेशन दिवान, तत सोच वनान इतना करो, इतना हैंड सैनिटाइज करो, यह हैंड वाश करो। तम पे ये सात बासो करान पे ये बेडस पे पॉजिटिव पेशेंट करान डिसइंफेक्शन सोरे कि व्हील चेयर पे बराबर इंस्ट्रूमेंटस तान। पे फॉगिंग
ایئر بورنس مز آس کی یہ گژھان ڈس انفیکشن ختم پتہ کران امہ پتہ کران اخ گھنٹہ پتہ ونان تھی کرو ویٹ پتہ بیٚیہِ ہٮ۪کان پیشنٹ ترٲوِتھ تتھ پٮ۪ٹھ آرام سان بالکل بالکل یعنی کہ ونکن تہد اخ اہم رول یہ سکیم کیٛازِ اتھ منٛز چھِ اَسہِ ونکیٚنس ییٚمہِ ساتہٕ یہِ سٹارٹ گوٚو کورونا وائرس پروفیسر اے ہینگر صاحب فاروق احمد جان صاحب یہ تمام ایڈمنسٹریشن گئی اَسہِ تمہِ ساتہٕ الرٹ تِم گٔے نہٕ پتہٕ گرٕ تہِ کِہیٖنۍ تِم بیٖٹھۍ أتنَسٕے چھِ بالکل یمو ترٛوو گرٕ بار أتی یِم بیٖٹھۍ اتھ سۭتۍ یمو کوٚر یہِ اتھ سۭتۍ جنگ جدجہد واریاہ بالکل ات ونکن ساری جدوجہد کوشش کرو کہ یہ تراویس جلدی یلہ بالکل انشاءاللہ جی انشاءاللہ یہ امید ہماری برقرار رہے گی. جاننا چاہیں گے آپ سے رول جو ہے ابھی نرسز کا بہت ہی مشکل ہے, بہت ہی ایک ایسا کہیں ہم کہ انسان اپنی جان کو خطرے میں ڈال کے کام کر رہا ہے. کون سے پریکاشنز آپ لے رہے ہیں اس وقت پہ تاکہ یہ کووڈ انفیکشن آپ تک نہ پہنچے اور خدا نخواستہ اگر کسی نرس کو ہو تم سو انفیکشن کو تم سندس پیشنٹس تام واتو کیا پریکاشنز ہے تفصیلا ہمیں بتائیں. دیکھیے جب ہم نکلتے ہیں اب صبح اپنے مطلب کام کے لیے جب ہمیں جاب کے لیے نکلنا ہوتا ہے, جب ہمیں ہاسپٹل جانا ہوتا ہے, فرسٹ یو شوڈ پروٹیکٹ یور سیلف فرام دا فرسٹ. مطلب جب آپ نکلے ہیں آپ بس میں چڑھے یو شوڈ پروٹیکٹ یور سیلف. سمپلی ہے کوئی ماسک سے پان پروٹیکٹ کرے جب تک ہم ہاسپٹل میں پہنچ جائیں گے. وہاں ہمیں پرسنل پروٹیکشن اکوپمنٹ مل جاتا ہے پی پی کٹ جو بھی آج ہر ایک ہاسپٹل میں دستیاب ہے, ہر ایک ہیلتھ کیئر ورکر کو پرووائڈ ہوتا ہے. تو یہ ہمیں لگانا ہے جب بھی ہم پیشنٹ کے پاس پہلے جاتے ہیں. اگر ہم کسی جنرل وارڈ کی بات کریں گے جہاں ہمیں یہ خدشہ نہیں ہوتا ہے کہ وہاں کووڈ پیشنٹ ہے, لیکن ہمیں یہ دھیان میں نہیں رکھنا ہے کہ کووڈ پیشنٹ نہیں ہے. یو شوڈ ٹریٹ آل دا پیشنٹس ایز اے کووڈ پیشنٹ. تو ہمیں پہلے پروٹیکٹیو ویئر لگانا ہے, اپنا ماسک, گاگلز, کیپ لگانی ہے, شو کور لگانی, فل کور ہمیں لگانا ہے پہلے پیشنٹ سے جانے کے. یہ شوڈ گورنمنٹ پانی پریکاشن, یہ ہمیں خود کی پریکاشن ہے. دوسرا ہے کہ پیشنٹ کو آپ سسپیکٹ کریں یہ کووڈ ہے, ٹریٹ کریں گے یہ سارے پیشنٹس کو کووڈ ہے, تو اس کے حساب سے ہمیں پہلے اپنے پروٹیکٹیو ویئر لگانے ہیں, اچھے سے فریکوینٹلی ہینڈ واشنگ کرنی ہے, ہینڈ رب کرنا ہے, تاکہ ہم جب پہلے پیشنٹ کے پاس جائیں تو پیشنٹ کو ہمارا انفیکشن نہ لگے. یہ ضروری نہیں ہے اگر آپ ایک ہیلتھ کیئر ورکر ہے, آپ نے کہیں سے آپ کو کنٹریکٹ یہ ڈیزیز ہو گئی ہے, دین یو آر تھریٹ ٹو دا پیشنٹس. تو آپ کو اپنے آپ کو پروٹیکٹیو ویئر میں رکھنا ہے تاکہ آپ وہ پیشنٹ. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش اس گھر کی بیٹیاں. پیشنٹ جو بیچارہ نارمل ہو, جس کو یہ ڈیزیز نہ ہو, کورونا وائرس نہ ہو لیکن کوئی اور ڈیزیز ہو, تو اس کو یہ انفیکشن نہ لگ جائے. یہ جو پانی پروٹیکشن پچھو پانی سینس پیشنٹ سے پروٹیکشن آسان, یہ دونوں کی زندگی کا سوال ہوتا ہے اور پوری کمیونٹی کا سوال ہوتا ہے. فار ایگزامپل اگر کوئی انڈیویجول انفیکٹ ہو گیا, یہ پھر اپنی فیملی میں جاتا ہے, انڈیٹیکٹڈ گیا یا ایسے کوئی علاج کے لیے آیا تو اس کو انفیکشن لگ گیا ہاسپٹل میں, یہ وہ تو گو گھر, وہاں سے اس کی فیملی کو بھی تھریٹ ہوتا ہے. جب تک دیکھیے پہلے میں اس سے پہلے میں بتانا چاہوں گی, جو یہ کرونا وائرس ہوتا ہے اس کا انکیوبیشن پیریڈ ہوتا ہے 2 to 14 days, تو سمٹمس 5 دن میں بھی آتے ہیں. لیکن ایسا بھی دیکھا گیا ہے بہت سارے کیسز جو یہاں JNK میں یا ادر دین اسٹیٹس یا باقی کنٹریز کی بہت سارے کیسز انڈیٹیکٹڈ رہ گئے, ان ریکاگنائزڈ رہ گئے, اسمٹومیٹک, جن کو کوئی سمٹم نہیں ہے. آپ ان کو نارملی ٹریٹ کریں گے لیکن وہ نارمل بینگ بھی نہیں ہوتے ہیں, دے آر کورونا سسپیکٹ, ان کو کورونا ہوتا ہے, دے آر اسمٹومیٹک. آپ کے پاس ایک نارمل بینگ ہوتا رہے گا لیکن وہ سسپیکٹ ہوتا ہے یا اس میں یہ کورونا وائرس ہوتا ہے. یہ سب چیزوں کا ہمیں ایک اسٹاف, ایک جو بھی ہیلتھ کیئر پرووائڈر ہے جو ان کو ڈیل کرتا ہے پیشنٹس کو, ان کو یہ تھریٹ دماغ میں رکھنا ہے, ان کو یہ تھریٹ رکھنا ہے کہ ہر ایک پیشنٹ کو, ہر ایک انڈیویجول کو کرونا وائرس ہو سکتا ہے. بالکل, یعنی کہ تمن سسپیکٹ تمین ایز اے پازیٹیو کیسز. بالکل. تہ کن سر تہ نش یسو یہ زانن کہ یہ کووڈ نو, امیش ات ونان کووڈ کیا یہ نو, ہمیں اس بارے میں کچھ بھی ابھی علم ہے نہیں کہ انفیکٹ ونکن ہچان یہ کت کنت اس ملے واریاہ رپورٹس, گۄڈٕ ووٚنُکھ اکھ چیز پتہٕ ووٚنُکھ بیاکھ چیز, کیازِ کہ ونی ہچھانی. تۄہہِ نش یژھو زانُن کہ تہندِ خٲطرٕ تہِ اوس تمہِ وِزِ بڑٕ مشکل وقت, کیازِ کہ اتھ متعلق ٲس نہٕ زانکٲری کینٛہہ. کِتھ کٔنۍ کٔرٕو تۄہہِ ٹریننگ سٹارٹ, خاص طور پہ یم گۄڈٕ سٲنۍ یم نرسز آسہٕ یُس یہِ سورُے سٹاف اوس تہنٛز ٹریننگ کِتھ کٔنۍ کٔرٕو تۄہہِ سٹارٹ, تہٕ کِتھ کٔنۍ چھُو تُہۍ ونکٮ۪ن یِمن شانہ بہ شانہ یہ سورُے ہیٚچھناوان, سۭتۍ سۭتۍ روزان, تتٮ۪ن کیاہ چھُ کرُن؟
ایکچولی کران ونکس یم سات یہ کورونا وائرس سٹارٹ گو یہ ہسا ڈاکٹر صاحب کیا فومدا صاحب آئی انفیکشن کنٹرول بیاا یہ ایچ او ڈی اعجاز کول صاحب ام دِژ اَسہِ ایجوکیشن کہ تُہۍ کٔرِو سا بیٹا یِتھ کٔنۍ پٔکِو تُہۍ یِمن پیشنٹن سۭتۍ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پَتہٕ پیشنٹس نِش ٲسۍ گژھان أسۍ ٲسۍ ایجوکیشن دِوان سسٹر ٲس نرسنگ ییر اوس سینٹری اٹینڈنٹ اوس تِم ٲسۍ کران أسۍ ٲسۍ پَتہٕ تِمن ٲسۍ دِوان تِمو دِژ اَسہِ ایجوکیشن تِمو دِژ اَسہِ ٹریننگ تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ کٔرِو پَتہٕ ٲسۍ کِٹ لٲگِتھ گژھان یا انجکشن آسہِ دیُن پیشنٹس بیڈ میکِنگ آسہِ کَرٕنۍ أسۍ ٲسۍ یِم لاگناوان یہِ حظ یہِ کِٹ تہٕ پَتہٕ ٲسۍ یِم اَتہِ سُہ ڈِسکاڈ کران یُتھُے یہِ کٲم مۄکلایے پیشنٹس اَمہِ پَتہٕ ٲسۍ أتی کران ڈِسکاڈ یَتھ حظ یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان أتی ٲسۍ یِم ڈِسکاڈ کران بیکٹس منٛز تَمہِ پَتہٕ ٲسۍ کران کٲم وۄنۍ نیران واپس تہٕ تَمہِ پَتہٕ ٲسۍ یِم ہینڈ واش کران نَیہِ سَرٕ تہٕ بیٚیہِ ٲسۍ ہینڈ سینِٹایزر تہِ کران یوٗز تہٕ بیٚیہِ چھُ اَسہِ اوس اَسہِ ساروی کھۄتہٕ اوس اَسہِ ہیپوکلورایٹ اوس اَسہِ أسۍ ٲسۍ پانٛژھ ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ سُہ میڈم لیڈی اولڈ لیڈی اکھ گٔے اَسہِ سۄ گٔے یہِ ہسا یہِ ڈِکلیئر پازِٹِو پیشنٹ آو أسۍ ٲسۍ تٔمِس کران کٲم أسۍ ٲسۍ احمد اللہ وانی صاحب انفیکشن کنٹرول آفیسر أسۍ ٲسۍ یِکوَٹے أسۍ ٲسۍ کران کٲم أسۍ ٲسۍ أمِس 10 مِنٹ 20 مِنٹ گٔژھۍ أسۍ کران ٲسۍ ہیپوکلورایٹ سۭتۍ سورُے ماپِنگ یِوٕنۍ کہِ مگر کِٹ لٲگِتھ بیڈ تہِ أسۍ ٲسۍ کران یہِ لاکر تہِ سورُے کینٛہہ بالکل درواز ورواز لاکر بالکل ٲسۍ کران یہِ سورُے یہِ تہٕ تَمہِ سۭتۍ گٔے ماشاء اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ مدتہٕ سۭتۍ گٔے سۄ بَڑٕ فٔسٹ کلاس سۄ گٔے وارٕ کارٕ پَتہٕ گرٕ اَصٕل پٲٹھۍ 14 دۄہہِ پَتہٕ کوٚر تٔمِس بیٚیہِ ٹیسٹ سُہ آو نیگیٹِو. ٹھیک تو یم نرسز چھِ آسان تِمن کِتھ کٔنۍ چھِو تُہۍ وٕنکٮ۪ن ٹرین کران؟ تِم چھِ یِم آسان یِم سِسٹر سٲنۍ سِسٹر چھِ آسان یہِ چھِ اژان پیشنٹس نِش یہِ چھِ أمِس ایجوکیشن دِوان سون بوٚڑ بار ٹیٖم چھُ انفیکشن کنٹرول آفیسر چھُ اَسہِ یہِ کیٛاہ چھُ أمِس ناو یِمن احمد اللہ وانی صاحب بیٚیہِ چھِ تبسم میڈم بیٚیہِ چھِ حسیٖنا اختر بیٚیہِ چھِ انصارا روزی یِم چھِ یِمن دِوان ایجوکیشن باضٲبطہٕ کلاس دِوان اَصٕل پٲٹھۍ فٔسٹ کلاس تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ کٔرِو کوریا یِمن بیٹا یِتھ کٔنۍ کٔرِو یِمن سۭتۍ تہٕ تِم چھِ بَڑٕ بہتریٖن پٲٹھۍ گژھان تِم چھِ سمجھان تِمن پنٕنۍ بچہِ مدر فادر اِوٕن کہِ برٛدر سمجھان چھِ تِم چھِ یِم بالکل سمجھان یِمن کہِ اَصٕل پٲٹھۍ تہٕ بیٚیہِ چھِ سون ڈایریکٹر صٲب تہِ تِم یِم چھِ میڈیکل سپرنٹنڈنٹ صٲب چھِ نوڈل آفیسر صٲب چھِ انفیکشن کنٹرول ایچ او ڈی چھِ یِم چھِ تمام چھِ یِم چھِ صحیح لٔگۍ آسان یِم چھِ راوُنٛڈ کران اَصٕل پٲٹھۍ پیشنٹس ہٮ۪وان خبر وبر اَصٕل پٲٹھۍ. بالکل بالکل تۄہہِ نِش یژھو ییٚتٮ۪ن زانُن وٕنکٮ۪ن یُس یہِ کووِڈ چھُ چلان وٕنکٮ۪ن چھُ ڈاکٹر صٲب چھِ یِوان پیشنٹس نِش تِم چھِ تِمن نظر دِوان دوا لیکھان تِم چھِ پانس خۄدایس حوالہٕ نیران کیازِ کہِ تِمن چھِ باقین پیشنٹسن آسان وٕچھُن تۄہہِ چھِ آسان ذمہ دٲری تُہۍ چھِو 24 گھنٹہٕ آسان یِمن أکِس پیشنٹس سۭتی چھِو تُہۍ آسان چاہے پھر اس کا بلڈ پریشر چیک کرنا ہو یا پھر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں آپ ان کے بالکل ساتھ ہوتے ہیں بالکل قریب ہوتے ہیں. اس وقت پہ یُس یہِ وٕنکٮ۪ن وبٲیی صورتحال چھِ چلان وٕنکٮ۪نس کم مُشکلات چھِ تۄہہِ درپیش تِم مُشکلات ؤنۍتو اَسہِ تام سانٮ۪ن ناظریٖنن تام کیازِ کہِ واریاہ مُشکِل چھِ سانہِ دٔسۍ تۄہہِ واتان. وٕچھِو حظ واریاہ مُشکِل چھُ گژھان یِمن پیشنٹن گۄڈٕنیتھٕے چھُ اکھ سٹِگما پہلے میں جنرل پبلک ان کو یہ انفارمیشن دینا چاہوں گی یہ گژھِ نہٕ ٹریٖٹ کَرُن ایز اے سٹِگما کینٛہہ ہر ایک بیماری کا علاج وٕنکٮ۪س چھُنہٕ بیمار علاج کینٛہہ مگر دھیرے دھیرے اس کا علاج نکل آئے گا. وۄنۍ چھُنہٕ پیشنٹ ہمیں ہاسپٹل میں بھی ایسے پیشنٹ کو بیاسر نہیں ہونا ہے ہمیں اس پیشنٹ کو اچھے سے ٹریٹ کرنا ہے. وی شوڈ پہلے تو ہمیں فیئر کو اپنے گھر میں ہی چھوڑ کے آ جانا. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش اس گھر کی بیٹیاں اگر دھیرے دھیرے اس کا علاج نکل آئے گا. وہی چھُنہٕ پیشنٹ ہمیں ہاسپٹل میں بھی ایسے پیشنٹ کو بیاسر نہیں ہونا ہے ہمیں اس پیشنٹ کو اچھے سے ٹریٹ کرنا ہے. وی شوڈ پہلے تو ہمیں فیئر کو اپنے گھر میں ہی چھوڑ کے آ جانا ہے تو تب جا کے ہاسپٹل میں انٹر ہونا ہے. ایک وہ ایموشنل بانڈ لے کے ایک وہ موٹیویشن لے کے ایک وہ جذبہ لے کے ایک وہ بریوری لے کے ایک اسٹاف نرس کو ہاسپٹل میں آنا ہے. وہ نہ چھوڑ بیاسر کروں گی میں جنرل پبلک کو بھی کہنا چاہوں گی اگر کسی کمیونٹی میں کسی سوسائٹی میں کورونا پیشنٹ ہے آپ اس پہ بھید بھاؤ نہ کریں. اس کی فیملی ممبرس کو بھی اگر آپ دیکھیں گے سوشل ڈسٹینسنگ کا تو احتیاط رکھنا ہے اگر زیادہ ان کی وہاں جانا بھی نہیں ہے لیکن ان کو وہ بھید بھاؤ نہیں کرنا ہے. یو شوڈ ناٹ ٹریٹ دس پیشنٹ ایز اے کرمنل چھُنہٕ پیشنٹ کَرُن ٹریٹ کِہیٖنۍ ایز
किसी सोसाइटी में हो, कम्युनिटी में हो, किसी हॉस्पिटल में हो, ये एज अ क्रिमिनल इसको ट्रीट नहीं होता. अगर तो गवर्नमेंट केस आज सारे पैनिक थे, बिल्कुल सारे सब में से फोबियाज क्रिएट हुए थे. अब क्या करें, बहुत सारे पेशेंट्स में रिकवर भी हो गई. जरूरी नहीं है कि रिकवरी रेट काफी अच्छी है. इसमें फेटल रेट जो है दैट इज 2.3 to 5%. Okay. हर एक पेशेंट मर नहीं जाता Exactly. है, तो रिकवर भी बहुत सारे पेशेंट हो गए. अब वही पेशेंट्स मर गए जिनमें कोमॉर्बिडिटी है, लाइक उनको हाइपरटेंशन है, डायबिटीज है, किडनी फेलियर या कोई और अंडरलाइंग इलनेस है. तो कोविड वायरस भी इसको हो गया तो टिनिस गई में एमसिक्योसाइनस एडप्ट, तो उसको खतरा बढ़ता है, लेकिन रिकवर भी हो गई पेशेंट्स को. तो हमें क्या हमारी क्या रेस्पॉन्सिबिलिटीज होती है. मान लीजिए मैं किसी वार्ड में काम कर रही हूँ, हमारे आज क्या मुश्किलात हैं किस गसान गवर्नमेंट मुश्किलात गसान की जो हमारे पीपीई जो हमें लगा के होता है उसमें हमारी एक्टिविटीज ऑफ डेली लिविंग फॉर एग्जांपल बाकी सारी चीजें हमें खाना पीना भी तो होता है, वॉशरूम की चौसन हर एक हाजत की चौसन हर का चीज है. तो इसको ओपन करना फिर लगाना ये बहुत सारी एक चैलेंज भी होता है, बिकॉज देयर इज एक सेपरेट प्रोसीजर ऑफ दिस डिस्पोजल ऑफ दिस वेस्ट. ये किसी ऐसे इन्फेक्शियस वेस्ट ये किसी ऐसे नहीं करना चाहिए ताकि अगर कोई और स्टाफ आ जाए. मोस्ट प्रोबेबली वन भी ये अच्छी कारण फोन यूज मतलब हमारी जरूरत है, जैसे आजकल का खाना जैसे खाना जरूरी है वैसे मोबाइल भी जरूरी है. अगर मैंने मोबाइल यूज किया है, पहले हमारा जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है नर्सिंग स्टाफ को किसी भी जो हेल्थ केयर वर्कर है मोबाइल का कम से कम यूज करें हॉस्पिटल्स में. अब जरूरी मोबाइल यूज करूं लेकिन इसका एक बाज़ाब्ता एक कवर रखें जिसको आप प्रॉपर्ली डिस्कार्ड कर इसको सैनिटाइज करें मोबाइल. तो एक असल में पानी चीज जिनकी में पर्सनल इक्विपमेंट यूज करके मैंने कहीं और फेंक दिया, ये मेरी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है. दूसरे पेशेंट ने अटेंडेंट ने किसी और स्टाफ ने उसको टच किया तो बिकम सोर्स ऑफ इन्फेक्शन. ये ट्रांसमिट ऐसे ही होता है. मुझे एक ऐसे काम करना है वार्ड में ताकि मैं वो एनवायरनमेंट जिस एनवायरनमेंट में काम कर रही हूँ उसको इन्फेक्ट नहीं करना है. अगर हो भी गया इन्फेक्ट उसको प्रॉपर्ली डिसइंफेक्टेंट करना है इस चीज़ को, ताकि मेरा जो दूसरा स्टाफ है वो इस चीज़ में अचानक से हाथ लगाकर इन्फेक्ट ना हो सके या दूसरा पेशेंट इन्फेक्ट ना हो सके. ये मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी है. दूसरी मुश्किलात ऐसे आते हैं जैसे मैंने आपको कहा खाना पीना भी जरूरी है तो उसको क्लोज करना. गलती का समस्या हमारे हॉस्पिटल्स में है भी पीपीई किट्स अच्छे खासे तादाद में अवेलेबल भी है और होने भी चाहिए ताकि हमने कोई पीपीई किट लगाया वो फट गया वो फंक्शनल नहीं है प्रॉपर वे में नहीं है तो उसमें क्या है हमें ये अबंडेंट फैसिलिटीज अवेलेबल होनी चाहिए पीपीई किट, ताकि अगर हमें कोई नॉन फंक्शनल कोई किट हो गया या एक्सटर्नली वो मेला हो गया गंदा हो गया तो वो हमें डिस्कार्ड करना है ताकि बहुत सारी चीज़ों में अगर मैं एज ए स्टाफ देखूंगी, मान लीजिए मैंने कोई पीपी किट पहन लिया मेरी अपनी सुस्ती की वजह से मैंने कुछ चेंज नहीं किया ये भी है. इसको निकाल के हमने जब हम शाम को घर जाते हैं मैंने इसको कहीं और टांग दिया तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए. तो एक प्रॉपर प्रोसीजर ऑफ डिस्पोजल ऑफ दिस इन्फेक्शन मटेरियल शुड बी डन बाय एवरी स्टाफ वर्किंग इन द हॉस्पिटल. ये हर एक चीज़ के लिए ज़रूरी है, ये हर एक इंसान के लिए ज़रूरी है ताकि देखिए सब कुछ सारी इंसानों चलो बिहेवियर सेम आसान की ही बिल्कुल. तो ये बिहेवियर को मॉडिफाई अगर हम कहेंगे एक इंसान तालीम याफ्ता तभी इसको कहेंगे जब उसका बिहेवियर मॉडिफाइड होता है. लेकिन अगर एक इंसान जानवर की तरह बिहेवियर करे लेकिन वो इन्फेक्शियस मटेरियल खाए पिए ऐसे वो भी फेंक दिया सब कुछ, क्योंकि आज सब कुछ इन्फेक्शियस है. बिल्कुल खाना पीना भी जो भी आपने लगाया वो भी इन्फेक्शियस है, जो भी आपने पेन यूज किया मोबाइल यूज किया जो भी ये भी इन्फेक्शियस है. तो इन चीज़ों को एक अच्छे एहतियात से रखना है. बिल्कुल. तो ये चीज़ लाइफस्टाइल बदलने कम से कम इस दौर में जो ये पैंडेमिक दौर है जब तो खुदा करे इंशाल्लाह जल्दी भी हो जाएगा इसका इलाज अवेलेबल हो जाए, लेकिन जब तक हम इस जंग में फंसे हुए हैं तो हमें एहतियात बरतने की ज़रूरत है ताकि हम कॉमन पब्लिक को अपने हेल्थ केयर प्रोवाइडर को थ्रेट में ना या किसी मुश्किल में ना डालें. बिल्कुल. तो बाद में मुश्किल भी हो जाती है. आपने देखा भी होगा हमारी बहुत सारी स्टाफ इन्फेक्टेड भी हो गई जिनको ये भी नहीं पता था उनको इन्फेक्शन है, उनको फिर हमें क्वारंटीन रखना पड़ा. उनके साथ कौन फिजिकल कंटैक्ट में आ गए थे उनको भी तो अगर हमने ऐसे ही अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को सिंसियरली नहीं लिया तो एक दिन ऐसा आएगा हमारे हॉस्पिटल्स हमारे बंद हो जाएंगे क्योंकि जब डॉक्टर्स इन्फेक्टेड हो जाएंगे जब स्टाफ नर्सेज इन्फेक्टेड नर्सिंग ऑर्डर मम्मी की छुट्टी डैडी की गुड़िया पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया खट्टी मीठी बातें मस्ती मुलाकातें दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां
हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां सही तो जो भी इस बीमार के साथ जुड़ा होता है वो इन्फेक्ट हो जाएगा तो फिर हमारा हॉस्पिटल प्रॉपरली स्मूथली रन नहीं कर पाएगा। बिल्कुल सही बात। सर मैम ने यहाँ पे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट छेड़ा, स्टिग्मा युस सोशल स्टिग्मा नो डाउट आइसोलेट कर क्वारंटीनस मन पान थवन मगर बाइकॉट कर तिमन लुकन। अब कोविड आ गया किसी को कह कोविड पॉजिटिव पे तमिस तिथ ट्रीट कर जन सो नॉर्मल अत मुतलिक कित तुम लुकन तम अवेयरनेस वातनावान। रिपोर्ट कह दिवान मेडिकल स्टूडेंट सबस तम सर्वन रिपोर्ट इवन के सरसी हॉस्पिटल अत पृछान पेशेंट गो नर्सिंग स्टाफ नर्सिंग इंचार्ज वार्डस में नर्सिंग सुपरवाइजर हेवान रिपोर्ट पे एजुकेशन दिवान अटेंडेंटन तुम बामरू की परवाह क्या तो कह हर गुमुत वन है मे प्रॉब्लम बमा हेक कर मगर ना तमिस एजुकेशन दिवान असल पे फर्स्ट क्लास पे तमिस वन दपान कर पानस हैंड वाश असल पे हैंड सैनिटाइजर कर यूज बिल्कुल असल पे प्लेट वलेट छान गोडनथ सोरे डाइट डिपार्टमेंट तम कुन मोहताज थवान कह पेशेंटस की तम फर्स्ट क्लास पे तमिस खान वातनावान असल पे चाय आसि बत लंच आसि डिनर आसि फर्स्ट क्लास पे वातनावान तमिस पे करान ये सात सर्वेलेंस रिपोर्टस मज पते आसान अत इन्फेक्शन कंट्रोल टीम सोन आसान पते बराबर डिस्पोजेबल आइटम यूज गोमुत वातनावान इंसुलेटर्स पे कर डिस्कार्ड तम पे तम पे डस्टबिन वेस्टबिन कर साफ बे थाना लगित अम खतर बड़ बार एजुकेशन तिमन दिवान तुम करू ये तो प्रॉब्लम डॉक्टर साहब PG सीनियर रेजिडेंट कंसर्न कि सोन डॉक्टर साहबन डायरेक्टर साहबन कोर बड़ शुक्र गुजार कि अम थ अलर्ट तमाम अमिश तमाम अलर्ट एम्प्लॉय तमिस अलर्ट शुक्र गुजार कि एडमिनिस्ट्रेशन फर्ज तिम फर्ज निभावान हद खुद ज्यादा ये तुह निश यह जानन कि वनकन तुह निश पेशेंट तमिस अल्लाह ताला पे भरोस तमिस तुह पे भरोस तम गोड पन्निस पानस खुदायस कर हवा तम पे तुह कर हवा मगर वनकन सो सूरत हाल कि इंसान दिमागी तौर परेशान स्ट्रेसस मज आमुत तुम कित तिमन अटेंडेंटन खास तौर पे अटेंडेंटन हिज कथ बह कर तिमन कित तुम संभालान तिमन कित तुम दिलास मदद दिवान सती अमिस पेशेंटस कित तुम सपोर्ट करान कि तुह ये तुम बाबरन जरूरत कि ये वन तव तफसीलन कित मैडम बह कर अर्ज कि पेशेंट सह सस्पेशन तमिस कर ऑलरेडी साइकेट्री प्रॉब्लम तमिस पे तम सुद अटेंडेंट तमिस जोर अटेंडेंट सह बेहान बेडस पे कहें तिमन कोर बड़ ब्रीफ कि तुम करू सा तम गई वायलेंट गई हु गई मगर तिमन दुत महसूस गसन की तिमन लोग पान मोल मोज लोग तिमन पान तिमन रूद सह हिसाब पाते या क्या शुक्र अल्लाह ताला कुन कल कोर तिमन टेस्ट स्वैब न्यूक तिमन माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट तो सुबह आव 24 घंटे गसित आव तिमन सह टेस्ट तम पे कर तिम नेगेटिव तो तम पे कर तिम शिफ्ट वेट लैब कर तोती तिम शिफ्ट बिल्कुल तो तिमन असल पे एजुकेशन दिवान कि तुम बामरू की परवाह कह सो बेमार कह तिमन बिल्कुल पे असल पे समझावान कि यह सो बेमार कह इंशाल्लाह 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 यह कर रुत कर अल्लाह ताला दिवान बड़ दिलास मदर कि यह असल परवाह सपदो पन तुम दितु तिमन दिलास मदर तम यकीन करान तम कूत पता सब तम खुश ग तम दिमाग खुश ना ना ये सोद लोग मोल मोज क्या कि सन सिस्टर बेन सह कूर सह अत सोद बड़ असल पे पेश
بالکل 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 پٲٹھۍ یِوان اصل پٲٹھۍ ٲسۍ یِم یِوان پیش یِوان بالکل اسی لیے چھِ شاید باقین چھِ وَنان أسۍ ڈاکٹر صٲب چھِ وَنان یا پھر بیٚیہِ کُنہِ ناوٕ سۭتۍ چھِ أسۍ تِمن مُخاطب آسان مگر یۄس سسٹر چھِ آسان تٔمِس چھِ أسۍ سسٹر وَنان أسۍ چھِ پننہِ بیٚنہِ تہِ سسٹر وَنان تِمن تہِ سسٹر وَنان کیونکہِ فرق چھُنہٕ آسان کانٛہہ ییٚتٮ۪ن یژھو تۄہہِ نِش زانُن یِتھ کٔنٮ۪تھ سرن فرمو کہِ اَسہِ چھِ اٹینڈنٹس آسان تِمن چھِ أسۍ پتہٕ گلاس مدد دِوان یتھے کن جنرل وارڈسن من زیادہ وچمت وہاں پہ بہت مشکلات ہوتی ہے خاص طور پہ ہمارے پیشنٹس جو ہوتے ہیں وہ کچھ سمجھتے نہیں خاص طور پہ جو بزرگ پیشنٹ ہوتے ہیں تم اکے کت کران بے دہراوان سۭتی تک مز اٹینڈنٹ اہم رول ادا کران اکس اٹینڈنٹس ست آسان یون چونکہ ہم جانتے ہیں کہ اتنا ریشیو ہے نہیں ابھی ہمارے پاس اکس اٹینڈنٹس ست آسان یون وسان پورا گھر تمس ساتھ ہی ہم نے بہت سارے صحافی دوست بھی دیکھے ہیں جو اپنے فرائض نو ڈاؤٹ انجام دے رہے ہیں مگر تم تت کاوی مز اچان تو اچان تم تہ پرژھان کت کن تھی سورے ہینڈل کران کت کن تھی سارے سمجھاوان تو سورے تھوان حدس مز بیلنسس مز گۄڈنیٚتھٕے نِمو اگر أسۍ پینڈمک ورٲے تہِ وَنہٕ بہٕ یعنی یہِ ڈِزیٖز تھٲیِن تُہۍ اَکہِ سایڈٕ اگر نارمل حالاتن منٛز تہِ أسۍ وٕچھو اکھ پیشنٹ چھُ جسے ایک اٹینڈنٹ کی ضرورت ہے ایک اٹینڈنٹ تٔمِس چھِ آسان 10 اٹینڈنٹ سۭتۍ تو اوپر سے ہماری سیکورٹی میجرز بھی اتنے اگر ہوں گے بھی نہیں ایک بندہ کتنے لوگوں کو روک پائے گا بالکل تو ایک ہاسپٹل میں تک اکے اینٹری تہ آسان کی تک 2 اینٹری آسان وارڈس مز ایک سائڈ سے آپ نے اٹینڈنٹ کو روک لیا دوسری سائڈ سے وہ آ جاتا ہے تو یہ چیز گۄڈنیٚتھٕے ایک اٹینڈنٹ کو ایک جنرل پبلک کو سمجھنا ضروری ہے کیا چیز چھِ تم یم پی ایچ سی لیولس پہ یا ڈسٹرکٹ لیولس پہ تہِ گژھن مینیج فار ایگزامپل سمپل ونکیٚس کامن کولڈ ونیُک چھُ پینک ونکیٚس ونو أسۍ کامن کولڈ سور تھروٹ چھُ کف چھُ اٹ از ریلیٹڈ ٹو کووڈ مگر ادر دین دس فلو اگر کوئی اور بھی پرابلم ہے جس کو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں بھی ٹریٹ کیا ہے وہاں ہمارے ماہر کنسلٹنٹ ہوتے ہیں سرجنس ہوتے ہیں فزیشینس ہوتے ہیں ہر ایک فیسلٹی ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں اویلیبل ہوتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں یہ ٹرشری کیئر ہاسپٹلس میں آ جاتے ہیں ٹرشری کیئر ہاسپٹلس میں آلریڈی ورک لوڈ زیادہ آسان تو وہاں ان جنرل پبلک کو ڈیل کرنا سیکورٹی کے لیے بھی اتنا مشکل ہو جاتا ہے اسٹاف کی تو بات ہی نہیں بالکل تو یہ سب چیزیں پہلے جنرل کم از کم یتھ حدس مز پہ ہر ایک اٹینڈنٹ کو سوچنا چاہیے میں اگر ہاسپٹل میں جا رہا ہوں یہ چل فری آف انفیکشن کیا بالکل یہ ہمارا گھر کی طرح نہیں ہے گھر کا روز تو صاف صفائی تھاو تو یہ ونکس کرن ٹریٹ ایز اے یہ پن گھر کرن ٹریٹ مگر یہ تیُتھ ٹریٹ کرن کہ ہر کن ہر پیشنٹ سے باغ کیا نہ سہل کوئی چیز نہیں ہوتا ہے تو ہر ایک چیز مشکل جو ہوتی ہے لیکن آسان ہم بنا سکتے ہیں تو یہ سب چیزیں ضروری انسان کو سوچنی ہے یہ وہاں سے زیادہ اٹینڈنس ہمیں دیکھیں ایک اٹینڈنٹ کو ہم سمجھائیں گے 10 اٹینڈنٹ کو سمجھانا میرے لیے میں نے تو پہلے ہی کہا مائنڈ سیٹ ہر ایک انسان کا ڈفرینٹ ہوتا ہے ایک اٹینڈنٹ کو آپ سمجھائیں گے پیشنٹ کو سمجھائیں گے دوسرا اٹینڈنٹ اس مزاج کا نہیں ہوتا ہے تو اچھا گژھان تمس مشکل کام کرنس مزن تو یہ میں آج بھی کہتی ہوں ہمیشہ کہوں گی ہر ایک اٹینڈنٹ سے ہر ایک انسان سے اگر آپ کو ہاسپٹل آنے کی ضرورت ہے تاکہ ضرورت ہاسپٹل ہونے کی کم از کم کریو کم وزٹ کریو یا پہلے کرونا میں اسٹے ایٹ ہوم ہر جگہ لکھا گیا ہے لیکن آپ نے دیکھا ہے جنرل پبلک کی کرا فالو اسٹے ایٹ ہوم یہ چیزیں مجھے لگتا ہے بہت مشکل سے ہو گئی ہے فالو یہ سب چیزیں لیکن اب بھی آج سے کچھ لوگ ہیں جنہوں نے ان چیز کو لائٹلی لیا ہے وہ ہاسپٹل میں ایسے گھومتے رہتے ہیں پچ یہ اٹینڈنٹ گژھان بیکس وارڈس میں مان لیجیے اگر اس کو ڈیزیز ہے یہ کرونا وال یہ کران سارے لیبورٹری میں جاتا ہے یہ ایک ڈائٹک بات میں گھت یہ ہیٚکہِ ٲسِتھ تھیٹرس منٛز تہِ ٲسِتھ یہ ہر کوئی جایہِ ٲسِتھ تو اس نے ہر ایک چین وی شوڈ بریک دا چین اگر ایک جگہ یہ ٹرانسمیشن کی چین بریک ہو جائے گی ڈیزیز ول آٹومیٹکلی اور یہ چین کی طرح چل رہا ہے کہیں سے اس کا یہ ڈیزیز ٹرانسمیشن ختم نہیں ہو رہا ہے یہ پھیل رہا ہے یہ ایک جنرل پبلکس أکِس اٹینڈنٹس أکِس پیشنٹس اگر وہ پیشنٹ دیکھیے اگر اس کو کرونا گۄڈنیٚتھٕے گوٚو سٹگما اس کو سوشل سٹگما ہو جاتا ہے أمِس چھُ ڈیل گژھُن گژھان اَسہِ مشکل ایک اسٹاف نرس کو ایک آرڈرلی کو ایک ڈاکٹر کو گۄڈنیٚتھٕے چھُ سائیکالوجیکل سپورٹ ایگزیکٹلی پیشنٹ کو پہلے ہی سائیکالوجیکل سپورٹ دینا ہے اس کو بتانا یو آر ایٹ سیف ہینڈس یو آر ان سیف ہینڈس یو آر ایٹ اے رائٹ پلیس اینڈ اے سیف پلیس یہ سب چیزیں ہمیں ان کو سکھانی ہے اگر ہاسپٹل میں آئیں گے پہلے ہی میں بیمار ہوں اس کو دل میں یہ خدشہ ہوتا ہے پتا نہیں میں یہاں سے زندہ بھی نکلوں گا یا نہیں گۄڈنیٚتھٕے مائنڈ سیٹ اپ آسان أمِس بالکل ڈفرنٹ بیمار آسان ایک سائیکالوجیکل اپروچ ایک اسٹاف نرس کا ڈاکٹر کا نرسنگ آرڈر ہر ایک ممبر کا
जो एक कोऑर्डिनेटेड कम्युनिकेशन के साथ कोऑर्डिनेशन में हमें काम करते हैं, हर एक चीज़ का इस पेशेंट की ओर साइकोलॉजिकल सपोर्ट होना चाहिए, मेरा ये बिल्कुल होना चाहिए। और ख़ास तौर पे जो हुस्न इखलाक है, हम कैसे अपने पेशेंट से बात करेंगे, मुस्कुरा के, हंस के, तमिश नेसल दो तती चलान। जी सर, आपसे बात करेंगे जानू यसो तहनिश कि कित कन तो एंश्योर करान कि मिसाल का निश का सिस्टर निश का नर्स निश ये काम करान, कित कन तो अम सो रोस्टर बनावा या फिर कित कन तह सो मतलब सो स्केड्यूल दिन पूर कि तह गो ब्रेक त मिलन, तह गो मतलब गरस मज आराम त मिलन, ताकि खुदा न खास्ता अगर क्या आसे तुम सिस्टम्स तुम सिम्टम तिम गन तिमन दोहन मज वाजिया, या फिर कित कन तह सो ब्रेक मिलान कि काम त करियो तुम मगर घर त बिल्कुल डायरेक्टर साहबन थोमुत अतः फैसिलिटी अम थोमुत होटल थोमुत तम थोमुत यह सराय तथ मज सह करान ये पेशेंट ये सिस्टर सन सिस्टर गसान या नर्सिंग एड या सैनिटरी टीम या डॉक्टर साहब करान दोहस कर ड्यूटी इन 4 नाइटें 4 नाइटन मज करान गसान गर वर कहें गसान क्वार्टर होटलस मज या सराय मज बेहान अथ तो गसान गर वर कहें पे करान ये ड्यूटी मकलावन पन ड्यूटी अंजाम दिवान असल पे अम पे करान बेहान 14 दोन तोमुत अरेंज डायरेक्टर साहबन अथ मज कि कोरोना कि अत सह क्वारंटाइन बिह 14 दोन बिल्कुल 14 दोन असल पे अति बेहान पे नई सर ज्वाइन करान पन्ने पन्ने डिपार्टमेंट मज क्या स्पेशल तमन सोचमुत माशाल्लाह मैडम नर्सिंग एडमिनिस्ट्रेशन क्या नाव शुगुप्ता तम मैडम तिमन सोजान असल पे तिम रोस्टर वोस्टर बनावान, नर्सिंग सुपरवाइजर तम बनावान तिम रोस्टर, नर्सिंग इंचार्ज बिल्कुल टीम अत बाज़ाब्त तम बनावान रोस्टर असल। ठीक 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 बिल्कुल। मैम आपकी तरफ आएंगे, सर ने फैमिली का जिक्र किया, इसको आगाज़ मज वो कि यह तुथ कि तुम फैमिली पाने खतरस मज अतन ग फैमिली सपोर्ट ज़्यादा, खास तौर पे आप उनके साथ रहते हैं, आपके अपने बच्चे होते हैं, आपके पेरेंट्स होते हैं, उनके साथ उठना बैठना, पत ये घर गसान वन तो सह पानस कूता डर कि खुदा न खास्ता अगर यह गोस फैमिली तम वातुन तम कित कन ट्रीट करान तो वनकस क्युत सपोर्ट तुहद मतलब तिहद तरफ तह मिलान? बन गो फील्डस मज हमेशा फैमिली का सपोर्ट रहा है जी, लेकिन वन स्किन डिजीज इसमें कोई तैयार नहीं था जहनी तौर बे वन जब ये वुहान सिटी में हो गया, वहाँ या इटली में हो गया या अमेरिका में हो गया, तब कोर मतलब इनके अब भी हो रहा है डैमेज गो वारिया इकोनॉमिकली ते गो बाकी बाकी चीज़ें रिलेटेड ते गो मतलब गई वारिया नुकसान तम क्रिएटन, तो एक पूरी कंट्री इफेक्ट हो गई, पूरा सेक्टर इसमें इन्वॉल्व हो गया। विरोध में कुल सेक्टर से महदूद किया, हर एक सेक्टर अगर इकोनॉमिक लेवल के हिसाब से देखें हर कोई सेक्टर इकोनॉमिक लेवल से वो पूरा डाउन हो गया। बिल्कुल वरना तो सेम फैमिली से हमें सपोर्ट आसान ऐसे क्योंकि जब पहले जॉब में आए हैं हमें पहले ही फैमिली का सपोर्ट वजह से क्योंकि स्टीम ऑफिस की सारी तैयार की ही नहीं, तो हम अपनी फैमिली में जाते पानी पेरेंट्स आसान से फॉर एग्जांपल उनको हाइपरटेंशन होता है, डायबिटीज होता है, मुझे समझ पानी पानी डर आसान क्यों फैमिली का डर होता है। आपको इम्यूनो कम्प्रोमाइज पेशेंट है, घर में किसी पेशेंट किसी स्टाफ में उसका जो फादर है मदर है उसी पेशेंट है, तो उसको ज़्यादा ये हो जाता है दिमाग में कि मैं पानी साल ही पेरेंटन क्योंकि मोल मोच हर कोई टोट आसान बच्चे हर कोई टोट आसान पानी फैमिली मेंबर सारी टोट आसान घर घर होता है ये सब क्योंकि घर घर चुन आसान बे कुन जाए टूट क्या जैसा घर अपना होता है। बिल्कुल बिल्कुल ये सब अच्छा गवर्नमेंट सपोर्ट पेरेंटल मतलब जब सपोर्ट मिला तब जाके आप मगर यहाँ तक जब ये इस सिचुएशन में हम थे कोरोना वायरस से अब रिलेटेड ड्यूटी करनी है, बिल्कुल, तो वहाँ हमारी फैमिली में बहुत सारा थ्रेट क्रिएट हो गया है, बहुत ज़्यादा थ्रेट। तो हमें क्या है कि हमारे डिपार्टमेंट की जैसे इन्होंने भी क्या कहा है, इनको एक स्पेशल कंपेन अवेयरनेस कंपेन मिल गई जिस स्टाफ को वहाँ पे इन पेशेंट के साथ डील करने को मिला, उनको एक स्पेशल अवेयरनेस कंपेन मिल गई हाउ दे शुड ट्रीट देमसेल्व्स इन अ वार्ड। अपने जब आप वार्ड से बाहर जाते हैं आप अपनी फैमिली के साथ कैसे डील करेंगे, वो जैसे मैंने कपड़े लगाए हैं कोई भी चीज़ यूज़ किया है
we should properly sanitize it. बिल्कुल बिल्कुल। तो अगर कोई किसी पेशेंट को कोरोना वायरस है, एक स्टाफ नर्स उसको देखभाल कर रही है, तो उसको क्या करना है, एक स्टाफ नर्स को हमेशा अपने जहन में ये रखना है कि महक ये इन्फेक्शन के सितन इसमें बच्चे निकल लगी, इसमें पेरेंट निकल लगी थी, तो उसको एक स्पेशली एक एज पर गाइडलाइंस एक क्वारंटीन पीरियड में रहना है, लाइक 14 डेज। इस 14 डेज में अगर इसको कोई सिम्टम आ रहा है, फ्लू लाइक सिम्टम लाइक कॉमन कोल्ड, सोर थ्रोट, कफ आ रहा है, तो इस चीज इसको प्रॉपरली रिपोर्ट करना है। सिर्फ जरूरी है इंसान कोरोना वायरस हमारे ऐसी सीजन से यहाँ पे कश्मीर में अच्छे फ्लू लाइक सिम्टम्स अक्सर गसान, तो हमें क्या है रिपोर्ट करना है, प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करना है, क्योंकि आप कल को आपको फिर से ड्यूटी आना है, यू हैव टू डील विद अदर पेशेंट्स, यू हैव टू डील विद फैमिली। तो वर्ष होने से बेहतर ये है कि आप पहले एहतियात बरतें, अब अपने आप को इन्वेस्टिगेट पूरी तरीके से करें। जो भी हमने चीज़ें यूज़ की है हॉस्पिटल में, अगर आप छोड़ी कोरोना पेशेंट के जनरल वार्ड में मैंने काम किया, मैंने कोई चीज़ यूज़ की है, मैंने अपना फ़ोन किया है इस्तेमाल, मैंने अपना पेन, जो भी कपड़े वगैरह, इनको प्रॉपरली आप डिसइंफेक्टिंग करने, आप अच्छे से हैंड वॉश करें, सैनिटाइज से अच्छे से रब करें, अच्छे से फ्रीक्वेंट हैंड वॉशिंग। सबसे बड़ा जो हमें अदर देन दिस पैंडेमिक मैं कहूँगी, जो हमारा डील होता है पेशेंट पे, यू शुड वॉश हैंड एवरी पेशेंट टू पेशेंट हमें वॉश करना होता है। बिल्कुल। मुझे थोड़ा गसा का हालत ही वॉश करूँ, लेकिन ये बहुत ज्यादा जरूरी है, मगर पानी के प्रिकॉशंस, क्योंकि हैंड्स अगर हम नॉर्मली भी हैंड्स को देखेंगे ना, अगर आप देखेंगे इसमें कितना फ्लोरा होता है, वायरस का, बैक्टीरिया का। फ्रीक्वेंट हैंड वॉशिंग, सिंपल हैंड वॉशिंग विद सोप, नॉट विद अल्कोहल, अगर सोप से करेंगे फ्रीक्वेंट हैंड वॉशिंग, कम से कम इस फ्लोरा को हम अपने हाथों से हटा सकते हैं। बिल्कुल, ये चीज जरूरी है। मेरे पास एक स्टाफ को जब ड्यूटी करके आ गई, हम जैसे हम आजकल करते हैं, हम लोग हर एक चीज में हमने लगाई होती है, बिल्कुल ये प्रिकॉशंस करते हैं, बिल्कुल ये प्रिकॉशंस हमने बरतने हैं। जब हम घर गए, हमने इसको प्रॉपरली किसी जगह रखना है, फिर उसके बाद उनको अच्छे से धोना है। यू शुड टेक अ शॉवर, जैसे आपको ट्रेन किया गया है वैसे आप एहतियात बरतें। यू शुड टेक अ शॉवर, यू शुड क्लीन योर हैंड्स, मतलब जो भी आपके एक्सपोजर रहते हैं इन्फेक्शन को, इन सब चीज को हमें पहले अच्छे से साफ करना है, फिर अपनी फैमिली में अंदर जाना है। जी एग्जैक्टली। यहाँ पे आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करेंगे, और आपके जज्बे को सराह के हम आपको सलाम पेश करते हैं। जैसे आप काम कर रहे हैं, इस काम को बरकरार रखिएगा, क्योंकि हमें आपकी अशद जरूरत है। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करते हैं ये शो भी आपको जरूर पसंद आएगा, और जिस कदर हमें फीडबैक मिल रहा है वो काफी अच्छा है। फिलहाल यही कहेंगे कि अपना रखिएगा ढेर सारा ख्याल, अपने अपनों का रखिएगा ख्याल। अल्लाह हाफिज।